हमारे मीडिया की तरफ से बल्कि मीडिया के एक बड़े ग्रुप की तरफ से ये खबर चला दी गई कि सदर ट्रंप पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं। सितंबर की 18 तारीख भी दे दी गई, लेकिन जैसे ही ये खबर सामने आई एक किस्म का कोहराम मच गया। कोहराम क्या मचना था, हलचल मच गई। कहा जाने लगा कि इनको किसने बताया कि ट्रंप पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं। व्हाइट हाउस की तरफ से भी यही कहा गया। इसी तरह से पाकिस्तान के वजारत खारजा की तरफ से भी कहा गया कि ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है। बाद में पता चला कि जियो और जंग के रिपोर्टर को कहीं से ये सुन गुन पड़ गई कि सदर ट्रंप साहब पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं। तो कहाँ से सुनगन इनको पड़ी? एक तो कॉन्फ्रेंस उमूमन होती है सितंबर के महीने में भारत में कई साल के बाद, उसमें हो सकता है कि सदर ट्रंप ने शिरकत करनी हो, जाते हुए पाकिस्तान से होते जाएं। लेकिन जिस तरह से कहा गया कि 18 सितंबर को पाकिस्तान आएंगे, तो पता ये चला कि 17, 18 और 19 सितंबर को सदर ट्रंप ने तो बरतानिया में होना है। तो क्या बरतानिया जाते हुए वो एक चक्कर पाकिस्तान भी लगा जाएंगे? लेकिन ऐसा हारगिज नहीं था। ये खबर दी गई है अय्याज सैयद साहब की तरफ से। अय्याज सैयद साहब को एक मोतबर सहाफ़ी समझा जाता है। उनकी कोई खबरें बाउंस भी हो जाती हैं, जिनको आप कहें कि फेक न्यूज़ साबित होती हैं, लेकिन कई खबरें इनकी मुस्तनद भी होती हैं। मुझे याद आ गया कि शहबाज गिल साहब के हवाले से अय्याज सैयद साहब की तरफ से एक खबर दी गई थी कि जनरल बाजवा ने इमरान खान के साथ मुलाकात के दौरान, और ये मुलाकात हुई थी जब इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं थे, सदर अरबी के ऑफिस में मुलाकात हुई थी। वहाँ पे जनरल बाजवा ने इन्हें कहा कि शहबाज गिल तो तोते की तरह आपके खिलाफ बातें कर रहा, सारा कुछ बता रहा है। ये खबर ब्रेक की थी जनाब अय्याज सैयद साहब ने। उस मौके पर तो शहबाज गिल नहीं बोले, लेकिन जब पाकिस्तान से चले गए, अमेरिका पहुंच गए, तो उनकी तरफ से एक व्लॉग में अय्याज सैयद साहब की जिस तरह से क्लास ली गई, उसमें उन्होंने अय्याज सैयद का नया नाम रख दिया। शिकारी कुत्ती उनको कहा गया, जैसे हम बिल्कुल भी इत्तेफाक नहीं करते। शहबाज गिल साहब वैसे कई लोगों के नाम बिगाड़ चुके हैं, जैसे काजी फाइसा को वो शैतान कहते हैं। इसी तरह से अंसार अब्बासी को वो सबसे बड़ा पाकिस्तान का सियासत में मुनाफिक कहते हैं। बाकी भी कई लोगों के उन्होंने नाम रखे हुए। इसी तरह से अय्याज सैयद साहब के बारे में भी उन्होंने ये कह दिया। बात हम कर रहे थे ट्रंप के दौरे की। हो सकता है कि ट्रंप साहब इंडिया जाते हुए पाकिस्तान में एक आध दिन के लिए ठहर जाएं। एक आध दिन हमने इसलिए कहा कि क्लिंटन भी किसी दौर में भारत के दौरे पर आए थे। 5 रोजा दौरा था। इस दौरान उन्होंने पाकिस्तान में भी एक आध दिन के लिए क्याम किया था। रात वो शायद यहाँ पे नहीं ठहरे थे, अगर ठहरे भी थे तो एक रात एक दिन ठहरे होंगे। यही वो दौरा था जिसके दौरान परवेज मुशर्रफ साहब को उन्होंने कहा था कि मैं आपके साथ नहीं बैठ सकता। इसलिए परवेज मुशर्रफ साहब ने जो मीटिंग ऐवान सदर में मुनक्कद हुई थी, उसमें बिल क्लिंटन के साथ चीफ जस्टिस इरशाद हसन खान साहब को बिठाया गया था और परवेज मुशर्रफ साहब थोड़ा हट के बैठे थे। इसी मुलाकात के हवाले से कहा गया कि चीफ जस्टिस इरशाद हसन खान की तरफ से उनको यकीन दिलाया गया था कि नवाज शरीफ को रिहा कर दिया जाएगा। इस पर इरशाद हसन खान साहब की तरफ से वजाहत भी दे दी गई थी। इस पर हम 1-2 मरतबा व्लॉग भी बना चुके हैं। बात हम कर रहे थे ट्रंप के दौरे की। कैसे किसी की तरफ से कह दिया गया ट्रंप पाकिस्तान के दौरे पर आ रहे हैं, तो इस तरह से फेक न्यूज़ कैसे रिवर्स होती है, कैसे उनके मुंह पे जा लगती है। जो लोग ये खबर दे देते हैं और या अय्याज सैयद की तरफ से उन्हें किसी ने कह दिया, उन्होंने आगे बता दिया, लेकिन आगे वालों की जिम्मेदारी थी कि थोड़ी सी इसकी तस्दीक कर लेते हैं। उन्होंने भी मक्खी पे मक्खी मारी। उस वक्त तो शायद उनके जहन में ये हो कि क्रेडिट है, हम सबसे पहले क्रेडिट लेते हैं कि खबर हमने ब्रेक किया, लेकिन सबसे पहले क्रेडिट डेबिट इनको मिल गया खबर के झूठा होने का। बहरहाल इनकी तरफ से ट्रंप का दौरा मुकम्मल करवा के उनको वापस भी भिजवा दिया गया है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। पाकिस्तान में सैलाब के बगैर ही सैलाबी तबाहियां शुरू हो चुकी हैं। शहबाज शरीफ साहब इस मौके पर कहते हैं कि हमने मौसमियाती तब्दीलियों से निपटना है। हुजूर, कब निपटना है? ये तो आपको पहले ही इंतजाम कर लेने चाहिए थे। अभी तो बारिश हुई है, ज्यादा बारिश हो गई है, लेकिन सैलाबी सूरत हाल अभी ऐसी नहीं है। अगर भारत की तरफ से पाकिस्तान में पानी छोड़ दिया गया, आपने किसी डैम को खोल दिया गया, ऊपर से बारिशें भी हो रही हुई, तो फिर अंदाजा किया जा सकता है कि पाकिस्तान में सैलाब की क्या सूरत हाल होगी। मैं आपके सामने खबर रखता हूँ जिसमें वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि मौसमियाती तब्दीली की तैयारी करना होगी। अभी तक ये तब्दीली की तैयारी कर रहे हैं, जबकि पानी सर से ऊपर होता हुआ नजर आ रहा है। बाकी खबरों में बताया गया है कि 14 मजीद लोग बारिश की नजर हो चुके हैं। बारिश की वजह से जो तबाही हुई है वो अलग है, इंफ्रास्ट्रक्चर भी तबाह हुआ है। पाक फौज की तरफ से इमदादी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। इस्लामाबाद में शदीद बारिश हुई, जेहलम भी डूब के रह गया। जेहलम में तो बाकायदा फौज भी तलब कर ली गई है। तो इस पर मैं आपके सामने खबर रख देता हूँ जिसमें कहा गया है कि मजीद 14 अफराद जाँ भाग हो गए। क्लाउड बरस्ट पर जेहलम में फौज तलब कर ली गई। छतें दीवारें गिरने से कई जख्मी। फौज ने हेलीकॉप्टर के जरिए
متعدد افراد کو ریسکیو کر لیا۔ مریم نواز کی قیادت میں پنجاب دیگر صوبوں نے اچھے انتظامات کیے، چھوٹے کسانوں کو سہولتیں دینا ترجیح ہے۔ ایک طرف وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے ہم نے نمٹنا ہے، دوسری طرف اپنی بھتیجی کی حکومت کی سپورٹ بھی کر رہے ہیں کہ ان کی طرف سے بڑے زبردست قسم کے انتظامات کیے گئے تھے، اسی لیے اتنی زیادہ ہلاکتیں ہو گئی ہیں۔ بہرحال مریم نواز شریف صاحبہ نے کسی کو جا کے بازو سے پکڑ کے پانی سے نہیں نکالنا، لیکن پہلے سے انتظامات ایسے ہونے چاہیے کہ ہلاکتیں کم از کم ہوتی ہیں۔ خبر میں مزید کہا گیا ہے کہ بہاولپور میں 3 بچے گڑھے میں ڈوب گئے۔ قلعہ دیدار سنگھ میں نوجوان کرنٹ لگنے سے، اکبری منڈی لاہور میں ملبے تلے دب کر خاتون سمیت 3، چکوال صفدر آباد کاہنہ میں بھی ہلاکتیں ہوئیں۔ 24 گھنٹے میں 63 شہری جاں بحق ہو چکے ہیں۔ راولپنڈی میں نالے کی سطح بلند، کٹاس راج مندر بھی متاثر، شیخ پورہ ننکانہ کے متعدد علاقے زیر آب آ گئے۔ تو یہ ناظرین ہے صورتحال سیلاب سے پہلے ہی سیلابی تباہیوں کی۔ سیلاب جب پاکستان میں آتا ہے تو ہر چیز کو، فصلوں کو، آبادیوں کو بہا کے لے جاتا ہے۔ اس سے پہلے اگر اقدامات کر لیے جائیں تو اتنی تباہی سے بچا جا سکتا ہے۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ جاپان میں کس طرح سے 8 شدت کے زلزلے آتے ہیں، وہاں پہ عمارتیں لرز کے رہ جاتی ہیں، لیکن شروع میں تو نقصانات ہوئے، شروع میں ہلاکتیں ہوئی، لیکن آج کل وہاں پہ ایک بھی بندہ زلزلوں سے نہیں مرتا، کیونکہ انہوں نے عمارتیں ایسی بنا دی ہیں، حفاظتی انتظامات اس طرح سے کر لی ہیں۔ اسی طرح سے سونامی امریکہ میں، جاپان میں، دیگر ممالک میں بھی آتا ہے، لیکن تباہی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے، صرف اس لیے کہ وہاں پہ انتظامات کیے جاتے ہیں۔ یہاں پہ سیلاب کی تباہیوں سے کیا کچھ نہیں ہوتا، اور اس کو بھی ہماری حکومتیں کیش کرانے کی کوشش کرتی ہیں، پوری دنیا کے آگے ہاتھ پھیلانا شروع کر دیتی ہیں۔ یوں لگتا ہے کہ یہ دعا کرتے ہیں کہ سیلاب آئے اور ہمارا کوئی کھانچے کا بندوبست ہو جائے، اور یہ اتنے کھانچے لگاتے ہیں کہ یہی کہتے ہیں کہ کھانچا لگاتی میں آپ ایک کھانچا ہوئی۔ ان کی کتنی ٹیٹیز ہیں، کتنے ان کے سکینڈل ہیں، کتنی ان کی لوٹ مار ہے، ساری دنیا کے سامنے آ چکی ہے، لیکن ان کے سر پر ایک مرتبہ پہ اقتدار کا تاج فارم 45 کی بجائے فارم 47 کے توسط سے رکھ دیا گیا۔ یحییٰ آفریدی صاحب کہتے ہیں کہ انصاف کی فراہمی صرف کسی ایک ادارے کی ذمہ داری نہیں، بلکہ یہ انسانیت کا اجتماعی فرض ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ پوری دنیا کی ذمہ داری ہے کہ انصاف فراہم کیا جائے۔ جناب یحییٰ آفریدی صاحب، آپ سے کسی نے نہیں کہا کہ انسانیت کے لیے انصاف کیا جائے، آپ سے تو ہم لوگ پاکستانی انصاف وہ مانگتے ہیں جو آپ کے بس میں ہے، جو آپ کے اختیار میں ہے۔ آپ نے انسانیت کی کیا خدمت کرنی ہے، کیا انسانیت کی بات کرنی ہے، کس طرح سے پاکستان میں عدلیہ کو ذلیل و خوار کر کے رکھ دیا گیا، کس طرح سے آپ نے کسی اور کی قبر پر، یہ علامتی بات کر رہا ہوں، آپ نے اپنا محل تعمیر کر لیا۔ کس کی باری تھی، کس نے چیف جسٹس پاکستان بنا تھا، تو آپ نے انصاف کے کون سے تقاضے پورے کیے۔ 26ویں آئینی ترمیم کو بروئے کار لانے کے لیے، اس کو تشکیل دلوانے کے لیے، اس کو منظور کروانے کے لیے آپ لوگوں کی طرف سے، قاضی فائزہ اور آپ جیسے ججوں کی طرف جو کردار ادا کیا گیا، اس پر انسانیت آپ کو کیا کہے گی، اس پر ہم بات نہیں کرتے۔ ایک طرف سیلاب کی تباہ کاریاں، دوسری طرف میاں نواز شریف صاحب مری میں چلے گئے ہیں، پہاڑ پہ جا کے چڑھ گئے ہیں۔ کیا ان کو خطرہ تھا کہ مجھے بھی پانی کھینچ کر دھرو کر کہیں اپنے اندر سمیٹ سکتا ہے؟ میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں پتہ چلا ہے کہ وہ چلے گئے ہیں مری میں۔ اور ایک خبر اور بھی حیران کن ہے، کہا گیا ہے کہ اگلے 3 مہینے کے لیے حکومت اور شوگر مل مافیا، شوگر مل ایسوسی ایشن کے درمیان ایک معاہدہ ہو گیا ہے کہ ہر مہینے 2 روپے کلو چینی کی قیمت بڑھائی جائے گی۔ ان لوگوں کا پیٹ آخر کار کب پیسوں سے بھرنا ہے؟ پہلے بھی ان لوگوں کی طرف سے چینی ایکسپورٹ کی گئی، پھر مہنگی قیمتوں پر امپورٹ کروا لی گئی، ایکسپورٹ کرتے ہوئے اور امپورٹ کرتے ہوئے انہوں نے اربوں روپے کی سبسڈی اپنی جیب میں ڈال لی، ابھی ان کا پیٹ نہیں بھرا۔ اور پھر ہم لوگ کہتے تھے کہ 70 روپے 65 روپے عمران خان کے دور میں چینی مہنگی تھی، اور آج کل 200 روپے میں سستی ہے، تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ان ٹوٹوں کو جو اس وقت عمران خان پر شدید تنقید کرتے تھے اور آج خاموش بیٹھے ہوئے ہیں کہ ان کے گھروں میں چینی پہنچنا شروع ہو گئی ہے۔ تو باقی 2 خبریں مزید ہیں، چھوٹی چھوٹی ان پر بات کر دیتے ہیں۔ ایک تو ساہیوال میں پتہ چلا ہے کہ 2 دوستوں کی طرف سے شرط لگائی گئی، انہوں نے چوہے مار گولیاں کھا لی۔ یہ کون سی شرط ہے کہ آپ نے چوہے مار گولیاں کھا لی؟ لیکن اس کا پس منظر یہ ہے کہ کچھ عرصہ قبل کو چند سال ہوئے، میرا خیال 18-19 سال ہوئے ہیں، میں اسی علاقے میں گیا تھا، چیچا وطنی میں گیا تھا۔ وہاں پہ مجھے ایک بندے نے واقعہ سنایا کہ جہاں پہ جو زرعی ادویات ملتی ہیں، چیچا وطنی کا وہ بندہ تھا، اس نے کہا کہ وہ بالکل جعلی ہیں۔ وہاں پہ ایک دکان پہ بندہ بیٹھا ہوا تو اس نے کہا کہ تمہارے پاس جعلی ادویات ہیں، تو وہاں پہ کسی کے ساتھ شرط لگ گئی، اس نے کہا کہ جعلی، اس نے کہا نہیں اصل ہے۔
उसने कहा कि ठीक है कि पी के दिखाओ। शर्त यह लगी कि अगर ये बंदा ये दवाई पी जाए और जाली साबित हो जाए तो बच जाएगा तो मैं इसको ट्रैक्टर अपना दे दूंगा। उस बंदे ने पूरी की पूरी बोतल पी ली। 1 घंटा आधा घंटा गुजर गया लेकिन उसको कुछ भी नहीं हुआ। इससे अंदाजा कीजिए कि पाकिस्तान में किस हद तक जाली अद्वियात बिकती हैं। और जिस बंदे ने वो शर्त लगाई थी, जिसको ट्रैक्टर मिला था, उसको कैसे यकीन था? वो कहता कि मेरी बीवी मुझसे लड़ पड़ी तो उसने यही वाली बोतल पी ली अपनी खुदकुशी करने के लिए, लेकिन घंटे 2 घंटे के बाद उसे भी कुछ नहीं हुआ। तो उसने बताया तो मुझे यकीन हो गया कि ये जाली अद्वियात हैं। इसी तरीके से नौजवानों की तरफ से भी ऐसा ही सोचा गया होगा कि जाली अद्वियात हैं, लेकिन चूहे मार अद्वियात में मेरा ख्याल है कि किसी को मिलावट करने की जरूरत नहीं थी। ये लोगों को बच्चों को सोचना चाहिए था। अपनी जिंदगी तबाह कर लिया और अपने घर वालों को भी रोता हुआ छोड़ गए। उधर के पीके में घमसान का रंग तो एक अरसे से पड़ा हुआ अपोजिशन और हुकूमत के माबैन, लेकिन इसी दौरान एक इत्तेफाक भी सामने आया है जिसको अप्रिशिएट करना चाहिए। हुकूमत और अपोजिशन ने फैसला किया है कि बजाय इसके कि कोई ब्लैकमेल करे सेनेट के टिकटों के हवाले से, सेनेट की सीटों के हवाले से, तो उन्होंने तय कर लिया कि 6 नशिस्तें हुकूमत के हिस्से में आएंगी और 5 अपोजिशन के हिस्से में आएंगी। इस तरह से वहां पे अरबों खरबों की कमाई का रास्ता एक मरतबा तो बंद हो गया। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।